अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। सॉरी, एक तो मैं अपनी कोई ऑडियो और वीडियो नहीं बना सका पिछले वीक। कुछ मेरी पर्सनल मसरूफियत थी। नेक्स्ट जो टॉपिक है जिस पे मैं कुछ कहना चाहता हूँ वो है हमारे फियर्स, हमारे ख़दशात। क्या चीज़ें हैं जो हमें डराती हैं। कुछ चीज़ें हमें लगता है हमारे फियर्स हैं, लेकिन वो हमारे फियर्स नहीं, हमारे वो अमाल हैं जो हमें गलत नताइज की तरफ लेके जाएंगे। वो तो हकीकी डर हैं हमारे, वो तो होने चाहिए, उनको हम रियल फियर्स कहते हैं। और कुछ हमारे एक्वायर्ड फियर्स हैं जिनको हमने हासिल किया हुआ है। कहते हैं कि बेसिक जब बच्चा पैदा होता है तो उसका सबसे बड़ा फियर जो होता है वो फियर ऑफ हाइट होता है। वो बुलंदी से डर रहा होता है, वो आवाज़ के खौफ से बहुत डर रहा होता है, वो भूख के खौफ से भी खौफसदा होता है। तो 3 बेसिक फ़ियर्स हैं। जो ही वो ज़िंदगी में बड़ा होता जाता है उसके फ़ियर्स की तादाद ज़्यादा होती जाती है। लेकिन ये फ़ियर उसके पेरेंट्स डालते हैं, क्योंकि वो जब देखता अपने पेरेंट्स को कि पेरेंट्स इन चीज़ों से डर रहे हैं तो वो ख़ुद भी डरना शुरू कर देता है। तो फ़ियर की सबसे ज़्यादा जो स्टैंडर्ड डेफिनेशन ये है कि फ़ियर कहते हैं कि एनीथिंग विच अपीयर्स रियल दो इट इज़ फॉल्स। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, फ़ियर इज़ एनीथिंग विच अपीयर रियल दो इट इज़ फॉल, यानी कि फॉल्स। और ऐसी चीज़ जो आपको हकीकी नज़र आ रही है, सच नज़र आ रही है, हालांकि वो झूठ है। अब इसके बाद जो है बड़े बड़े इंसान के फ़ियर्स जो हैं उनमें फ़ियर ऑफ डेथ, मौत का खौफ है, फ़ियर ऑफ हंगर, भूख का खौफ है, फ़ियर ऑफ इंसल्ट और ज़िल्लत का खौफ है। और इसमें एक और खौफ भी शामिल है, फ़ियर ऑफ फेलियर, नाकामी का खौफ है। हम बहुत सारी कोशिश इसलिए नहीं करते क्योंकि हम जो है वो नाकाम होने के डर से घबरा जाते हैं। और आजकल तो फ़ियर ऑफ स्नेक जो है, यानी कि सांप का खौफ जो है, ये भी बड़े फ़ियर में शामिल किया जाता है। और उसके अलावा फ़ियर ऑफ पब्लिक स्पीकिंग भी होता है कि लोगों को का सामना करना, बड़े फोरम पे लोगों का सामना करना जो है उसका डर भी इंसान के अंदर मौजूद होता है। तो अब बात ये है कि हमारा जो है क्या कहते हैं, किस तरह हम अपने फ़ियर्स से जान छुड़ाएं। हमारे 20% अगर हमारे 100 फ़ियर्स हैं मिसाल के तौर पे, तो उनमें 2% जो हमारे फ़ियर्स हैं दे विल कम ट्रू, वो हकीकत का रूप धारते हैं, यानी कि वो वाक़ई ही हमारे साथ वो वाक़यात होते हैं। बट रिमेनिंग 98% विल नेवर हैपन टू अस। लेकिन उनमें से जो 98% है वो हमारे साथ कभी भी वो वाक़यात नहीं होते, सिर्फ हमारे ख़दशात होते हैं। और फ़ियर का ताल्लुक़ हमारे आइंदा आने वाले वक्त से होता है, यानी कि फ़ियर का ताल्लुक़ हमारे फ्यूचर से है। लेकिन इसके साथ हमें ये जानना भी लाजमी है कि हमारे जो फ़ियर्स हैं ये बेसिकली दे आर मैकेनिज़्म फॉर ह्यूमन सर्वाइवल। ये इंसानी बका के लिए लाजमी है, क्योंकि हमें अगर बुलंदी का खौफ नहीं होगा तो हम तो बुलंदी से छलांग लगा देंगे, और छलांग लगाने के बाद क्या होगा, हमारी मौत वाक़या हो जाएगी। तो लेकिन मुख्तलिफ आपके जितने भी फ़ियर्स आपको सर्वाइवल आपकी इंश्योर कर रहे हैं, आपकी सर्वाइवल को यकीनी बना रहे हैं, वो भी आपकी एहतियात की हद तक होने चाहिए। उनको एक ख़ास लेवल से इंक्रीज़ नहीं करना चाहिए, उनको एक ख़ास लेवल से बढ़ना नहीं चाहिए। बहुत सारे लोगों को एक बड़ी कन्फ्यूजन है, उन्हें ये नहीं पता कि हमारे फ़ियर्स और फ़ोबिया में क्या फ़र्क है। हमारी बहुत जो आम टर्म इस्तेमाल हो रही है वो हमारे फ़ोबियाज़ हैं, फ़ोबिया भी फ़ियर को कहते हैं। लेकिन हमारा कोई भी फ़ियर, हमारा फ़ोबिया उस वक़्त बनता है जब वो इस कदर बुलंद हो जाए कि हमारी नफ्सियात में एक बीमारी की शक्ल इख्तियार कर जाए। तो फ़ोबिया क्या है? इट इज़ बेसिकली अ मेंटल स्टेट विच इज़ इफ़ेक्टेड बाय योर फ़ियर। बुद्ध मत मज़हब के बानी गौतम बुद्ध जिसे हम कहते हैं, और जिसका असल नाम प्रिंस सिद्धार्था था, उसने जो है वो बहुत ही अयाश ज़िंदगी बसर की, बहुत ज़्यादा आसाइशों से भरी ज़िंदगी बसर की। लेकिन वो सारी चीज़ों को छोड़ के चला गया, और उसके बाद उसको वो जंगलों में रहा। उसके बाद उसको एक चीज़ मिली जिसको ज्ञान कहते हैं। ज्ञान इज़ बेसिकली एन अवेकनिंग। उसको कोई राज मिल गया। अब जो राज उसको मिला था वो ये था, वो कहता था कि हमारी जितने भी गम हैं हमारे जितने गम हैं, हमारे जितने खौफ हैं, उसकी वजह हमारी ख्वाहिशात हैं। यानी कि जितनी हमारी ख्वाहिशात कम होंगी उतने ही हमारे गम या हमारे खौफ भी कम होंगे। अब ज़रा इसकी इनाटमी को देखा जाए, इसके स्ट्रक्चर को देखा जाए कि जब भी कोई ख्वाहिश करते हैं तो अगर तो वो ख्वाहिश पूरी हो जाती तो हमें खुशी मिलती है, और अगर वो ख्वाहिश हमारी पूरी नहीं होती तो हमें गम मिलता है। देखें, यानी कि अब फिर
خوف کیا ہے؟ خوف کیا ہے کہ اگر وہ ہماری خواہش پوری نہ ہو تو یہ ہمیں چیز ڈراتی ہے، اور یہی ہمارا فیئر ہے۔ اگر یہ دیکھا جائے کہ غم، خوف اور خوشی، اس تمام چیزوں کی روٹ جو ہے ہماری خواہشات میں شامل ہیں۔ خواہشات ہوں گی تو ہمیں غم بھی ملے گا، خوشی بھی ملے گی، اور ہمیں خوف بھی ہوگا۔ اور خواہشات کے متعلق رسالت مآب علیہ السلام کا فرمان ہے، حدیث رسول ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ خواہشات کی زیادتی دل کو کمزور کر دیتی ہے، اور خواہشات کی کمی دل کو مضبوط بناتی ہے۔ دراصل اگر ہم چیزوں کا جو ہے بغور زیادہ لیتے ہیں تو قرآن پاک کی جو آیت ہے کہ اللہ کے دوست وہ ہیں جن کو نہ تو کسی چیز کا خوف ہے اور نہ ہی انہیں کسی چیز کا حزن یعنی کہ غم ہے، جس کو ہم انگریزی میں ٹرانسلیٹ کہتے ہیں کہ انہیں نہ کسی چیز کا فیئر ہوتا ہے، نہ فرسٹریشن ہوتی ہے۔ اچھا، اب دیکھا جائے تو اللہ کی قربت ہمیں بے خوف کر دیتی ہے، آپ کو ہر قسم کے خوف سے آزاد کر دیتی ہے۔ اگر آپ اللہ تعالیٰ کے قربت کے دعوے دار بھی ہیں، اور اس بات کا بھی آپ کو دعویٰ ہے کہ آپ عبادت گزار ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے خوف یا خدشات ختم نہیں ہو رہے، تو پھر اس بات کا کبھی امکان ہے کہ آپ کا اللہ تعالیٰ سے جو تعلق ہے وہ اتنا مضبوط نہیں ہے۔ اس کے بارے میں میرے بزرگ سید صفدر علی بخاری فرماتے تھے کہ اگر تم لا خوف سے مس ہونے کے بعد بھی لا خوف نہیں ہوئے تو اس کا مطلب ہے تم اس لا خوف سے کبھی مس نہیں ہوئے۔ تو فیئر لیس ہونا اللہ تعالیٰ کی کوالٹی ہے۔ جو بندہ اس کے قربت میں چلا جائے گا وہ بھی فیئر لیس ہو جائے گا۔ یہ ایسے ہی ہے، جب چھوٹے ہوتے تھے ہم لوہے کے ساتھ مقناطیس کو رگڑتے رہتے تھے، اور کچھ دیر بعد لوہے کے اندر مقناطیسیت پیدا ہو جاتی تھی۔ تو قربت خدا آپ کو فیئر لیسنس کی سٹیٹ میں لے جائے گی۔ اور سائیکالوجی کہتی ہے کہ انسان کی جو بیسٹ سائیکک سٹیٹ ہے دیٹ از وداؤٹ اینی سارٹ آف فیئر۔ اگر آپ کو اپنی نفسیات کی بہترین صحت پہ پہنچنا ہے تو آپ کو لا خوف ہونا پڑے گا، اور لا خوف ہونے کا بہترین شارٹ کٹ ذریعہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ تو لا خوفیت اگر اس کی قربت کا انعام ہے تو اس سے دوری خوف کی صورت میں آپ کو سزا بن کے ملے گی۔ یعنی کہ اگر آپ اللہ تعالیٰ کی قربت کا انعام یہ ہے کہ آپ لا خوف ہو جائیں گے، تو اس سے دوری جو ہے وہ آپ کو خوف کی صورت میں سزا کے طور پہ آپ کو جو ہے وہ ملے گی۔ ذات الہی سے نہیں ڈریں گے، اس سے خوف نہیں کھائیں گے، تو پھر آپ کو طرح طرح کے خوف ہوں گے۔ لوگوں کا خوف، لوگوں کی باتوں کا خوف، جہنم کا خوف، موت کا خوف، غربت کا خوف، دولت کے چھن جانے کا خوف، اس دنیا سے جانے کا خوف۔ اقبال کا ہم ان کی شاعری پڑھتے ہیں تو ہمیں ایک اور بھی بات کا پتہ چلتا ہے کہ جیسے شعر ہے، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی، کہ اور جو چیز لا خوف ہے وہ عشق ہے۔ عشق کو ہم جب ٹرانسلیٹ کرتے ہیں انگلش کے اندر تو ہمیں ایک ورڈ ملتا ہے پیشن، جذبہ۔ تو عشق آپ کو لا خوف کرے گا، مستی آپ کو لا خوف کرے گی، اور جتنی عقل آپ کے اندر ہوگی اتنا ہی آپ زیادہ خوف زدہ رہیں گے۔ جتنی خواہشات آپ کے وجود کے اندر، جتنی خواہشات آپ اپنے وجود کے اندر پال لیں گے، آپ اتنے ہی جو ہے وہ خوف زدہ رہنا شروع کر دیں گے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کو جو مقصد ہے، عشق جو ہے وہ بڑے مقصد کی طرف لے کے جائے گا، اور خواہش آپ کو لالچ کی طرف لے کے جائے گی۔ اور خواہش جو ہوتی ہے، چونکہ یہ منزل کی محتاج نہیں ہوتی، منزل کی محتاج ہوتی ہے، جبکہ مقصد جو ہے وہ منزل کا محتاج نہیں ہوتا۔ خواہش منزل چاری ہوتی ہے، جبکہ مقصد کو منزل ملے نہ ملے وہ اس سے قطع نظر رہتا ہے۔ اس لیے جو جدید جتنا بھی سیلف ڈیولپمنٹل لٹریچر ہے اس میں یہ بات بار بار لکھی جاتی ہے کہ اگر آپ نے سکسیسفل ہونا ہے تو آپ صرف کیا کریں، آپ اپنے راستے پہ چلتے ہوئے منزل کو پانے کی خواہش کریں، لیکن اگر آپ نے سپر سکسیسفل ہونا ہے، بہت زیادہ کامیاب ہونا ہے، تو آپ راستے کو زیادہ محبت کریں اپنی منزل سے زیادہ۔ اور اسی سلسلے میں واصف علی واصف کا ایک شعر بھی ہے، چلے ہو ساتھ تو ہمت نہ ہارنا واصف، کہ منزلوں کا تصور میرے سفر میں نہیں۔ ویورز، مجھے اجازت دیجیے گا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہماری تمام خواہشات کو ہمارے بڑے اور نیک مقاصد میں تبدیل کر دے، تاکہ ہم اپنے فیئر سے باہر آ سکیں۔ اللہ حافظ۔